शुरू अल्लाह के नाम से, उस पाक परवरदिगार के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। जज़ाकल्लाह कारी हसीब खान साहब, आपने आज की भी इस बाबरकत नशरियात का आगाज़ तिलावत कुरान करीम से किया और उन आयात का तर्जुमा आपने सुना दानिश तैमूर साहब की आवाज़ में। जज़ाकल्लाह हमारे मोहतरम असद भाई, इमरान शेख खत्तारी भाई और हसीब ने मिलकर इन प्यारे बच्चों के साथ कसीदा बुर्दा शरीफ पेश किया बारगाह रिसालत में। नाज़रीन किराम, आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भर में तमाम अहले ईमान और मुसलमान अपना 25वां रोज़ा अफ्तार करेंगे। मुझ नाचीज़ को कहते हैं राबिया अनम और आप देख रहे हैं महफिल रमज़ान ग्रीन टेलीविज़न एंटरटेनमेंट पर। नाज़रीन मोहतरम, मोनालिसा का शुमार दुनिया की मशहूर तरीन और महंगी तरीन पेंटिंग्स में होता है। हमें आपको दिखा भी रहे हैं स्क्रीन पर। ये वो पेंटिंग है, आपने बड़े बड़े म्यूजियम्स में देखी होगी। इस पेंटिंग में मुसव्विर ने कैनवस पर ब्रश और रंगों की मदद से जो पुरस्रार सी मुस्कुराहट तख्लीक की है, उसने न सिर्फ इस तस्वीर को एक मास्टरपीस का दर्जा दिला दिया बल्कि मुसव्विर को भी अमर कर दिया है। और मुसव्विर जो हैं उनकी भी हम तस्वीर आपको दिखाएंगे। इस तस्वीर के बनाने वाले मुसव्विर लियोनार्डो डा विंची का ताल्लुक इटली से था और इस शख्स का शुमार, इमरान भाई, दुनिया के जीनियस तरीन लोगों में होता था। जीनियस तरीन लोगों में क्यों? क्योंकि वो 3 in 1 जीनियस था, यानी 3 शोबों में 3 टेक्निकलिटीज में माहिर था। नंबर 1 बेहतरीन मुसव्विर था, फिर उसके बाद एक लाजवाब मौसीकार था और फिर एक गैर मामूली साइंसदान भी था। दिन रात कहा जाता है लियोनार्डो डा विंची के बारे में कि वो आर्ट गैलरी में काम करता था और जब मुसव्विरी से उसका दिल भर जाता था, बोर हो जाता था, तो वो स्टूडियो की तरफ जा निकलता था जहाँ पर वो गिटार से और हारमोनियम से धुनें तख्लीक करता था और वो उसके मुंतज़िर होते थे। फिर जब आलाते मौसीकी से भी उसका दिल भर जाता था तो फिर वो लेबॉर्ट्री चला जाता था और कीमियाई मादों और साइंसी आलात में खो जाता था। कुदरत ने इस शख्स को, इस जीनियस को 3 मुख्तलिफ शोबों में यकसा महारत के अलावा एक और मुनफरिद सलाहियत से भी नवाजा था और वो सलाहियत बहुत कम लोगों में दुनिया में होती है और वो ये कि वो दोनों हाथों से बैक वक्त एट अ टाइम दोनों हाथों से काम करने की सलाहियत रखता था। यानी वो कुछ भी कर सकता था एट अ टाइम दोनों हाथों से। इन गैर मामूली महारतों, बढ़ते हुए बैंक बैलेंस और पूरी दुनिया में ही वॉज दैट पर्सन जिसको लोग मिलने के लिए तरसते थे, जिसको देखने के लिए, जिसके आर्ट को हासिल करने के लिए आज तक लोग तरस रहे होते हैं। तो दुनिया भर में फैलती शोहरत ने उस शख्स का दिमाग ख़राब कर दिया और वो इन सलाहियतों को कुदरत का इनाम समझने के बजाय अपनी एक ज़ाती अचीवमेंट और काबिलियत समझ बैठा और गुरूर और तकब्बुर में बेइंतहा मुब्तला हो गया। कुदरत, नाज़रीन किराम, इंसान की बेशुमार कोताहियों से दरगुजर कर लेती है, मगर तकब्बुर इन कोताहियों में से एक है जिस पर बहुत जल्द अल्लाह की पकड़ हो जाती है। क्योंकि बड़ाई और किब्रियाई ये तो सिर्फ उस खालिक कायनात ही को ज़ेबा है जिसने ये कायनात बनाई है। तो लियोनार्डो डा विंची ने तकब्बुर किया, लिहाजा वो भी कुदरत की गिरफ्त में आया। एक रोज़ सुबह जब वो नींद से बेदार हुआ तो उसके दोनों बाजू कंधों से उंगलियों तक मफलूज हो चुके थे, बिल्कुल कोई काम नहीं कर सकता था और अब एक इबरतनाक सिसकती हुई जिंदगी उसकी मुंतज़िर थी। उसे लगता था कि उसकी बनाई हुई तस्वीरें, ये बहुत कॉमन है कि वो इस तरह की, उसके साथ एक साइकोटिक इशू हो गया था कि उसको लगता था कि उसकी तस्वीरें अब उसका मजाक उड़ाती हैं। उसे लगता था कि गिटार, हारमोनियम, जितने भी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स वो यूज़ करता था, अब वो साइंसी आलात भी और म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स भी उसकी बेबसी का मजाक उड़ाते हैं। और जब उसकी हिम्मत जवाब दे जाती थी तो वो बच्चों की तरह फूट फूट कर रोया करता था। एक मर्तबा किसी ने उससे पूछा कि डा विंची, फॉर अ मोमेंट, एक लम्हे के लिए इमेजिन करो कि तुम्हारे बाजू दोबारा हरकत के काबिल हो जाएं, दोबारा मूव करना शुरू हो जाएं, नॉर्मल हो जाएं, तो तुम क्या करोगे? उसने कहा कि मैं सबसे पहले अपने आप को छू कर देखना चाहूँगा, महसूस करना चाहूँगा। कोई बड़ी बात नहीं, ये छोटी सी एक चीज़ उसने कही। फिर पूछने वाले ने पूछा, डा विंची, अगर तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कोई ख्वाहिश पूछी जाए तो सबसे बड़ी ख्वाहिश इस वक्त क्या है? तो दुनिया के जीनियस तरीन लोगों में शामिल उस जीनियस ने जवाब दिया कि काश डा विंची अपने हाथ से अपनी नाक पर बैठी मक्खी को उड़ा सकता। अल्लाह अकबर। कुरान हकीम में इरशाद होता है, नाज़रीन कराम, सूरह सजदा की आयत नंबर 9 है, इसका तर्जुमा मैं पेश करूंगी कि फिर
اس کے اعضاء درست کیے اور اس میں اپنی روح پھونکی اور تمہارے لیے رحم مادر ہی میں پہلے کان اور پھر آنکھیں اور پھر دل و دماغ بنائے، تم بہت ہی کم شکر ادا کرتے ہو۔ بے شک کتنے ناشکر ہیں ہم، اور کتنا مہربان ہے ہمارا رب۔ ہم اللہ کی بے شمار نعمتوں کے باوجود شکوے کیا کرتے ہیں؟ جو چیزیں میسر نہیں ان کا دکھ کرتے ہیں۔ جب بھی کبھی کوئی ایسی مایوس فیلنگ یا سوچ ذہن میں آئے تو صرف ایک نگاہ اپنے ہی جسم پر ڈال لیا کریں، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہمارے رب نے ہمیں کیسی کیسی نعمتوں سے نوازا ہے۔ یہ ایسی نعمتیں ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ ان میں سے کوئی ایک نعمت آپ امیجن کریں کہ ہمارے پاس سے کم ہو جائے تو ہم دنیا بھر کے خزانے لٹا کر بھی اسے دوبارہ حاصل نہیں کر سکتے۔ ہر حال میں ناظرین کرام اللہ کا شکر ادا کرنا ہمیں سیکھنا ہوگا، کیونکہ یہ مشکلیں اور آزمائشیں بھی ہمیں نکھارنے، ہمیں سنوارنے کے لیے ہوتی ہیں۔ اگر یہ مشکلیں نہ ہوتی تو دنیا میں جستجو کون کرتا، کوشش کون کرتا؟ اگر سب کی حسرتیں ہمیشہ پوری ہو جاتی، بغیر حسرتوں کے سب کچھ ہو جاتا، تو پھر کون کوشش کرتا؟ جہاں خوشی ہے وہیں غم بھی ہے۔ اگر صرف غم ملتے تو کوئی برداشت نہ کر پاتا، اگر صرف خوشیاں ملتی تو کوئی ہضم نہ کر پاتا۔ اسی لیے اللہ نے خوشی اور غم کو ساتھ ساتھ رکھا ہے، اور پھر فرما دیا کہ ہر غم کے بعد راحت ہے، بے شک ہر غم کے بعد راحت ہے، اور ہر مشکل کے ساتھ آسانی، ہر مشکل کے بعد نہیں، ہر مشکل کے ساتھ آسانی۔ اگر یہ ہم نے سوچ لیا تو زندگی آسان لگنا شروع ہو جائے گی، اور اگر آسان نہ بھی لگے تو اپنے آپ کو ایک بار دیکھ لیا کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ بہتوں سے بہتر ہیں۔ اور اللہ کو میں ہمیشہ اللہ سے دعا کرتی ہوں، ہمیشہ آپ لوگوں سے بھی کہتی ہوں، اللہ محتاجی سے بچائے، اللہ محتاجی کی زندگی سے بچائے۔ ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز کریں گے ہمارے بہت ہی پیارے محترم ہمارے دوست بھائی دانش تیمور صاحب یہاں موجود ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام رابعہ، کیسی ہیں آپ؟ آپ کو بالکل 25واں روزہ بہت بہت مبارک ہو۔ السلام علیکم اسد بھائی، کیسے ہیں؟ السلام علیکم عمران بھائی۔ السلام علیکم اسیب، کیا حال ہیں آپ کے؟ آج لاسٹ ویکینڈ ہے جی، عید سے پہلے کا شاپنگ ہو گئی ہے آپ کی؟ آلموسٹ ہو میرے گئی۔ میاں آ گئے ہاں جی، اب پچھلے کچھ دن پہلے، تو انہوں نے شاپنگ کرا دی آتے ہی۔ ہاں جی، شاپنگ میں ہم اپنی پسند کی چیزیں خریدنے جاتے ہیں، تو جی۔ ابھی آپ جب یہ ذکر کریں گی ساری باتوں کو تو پیچھے کھڑے ہو کے میں سوچ رہا تھا کہ اس دنیا میں ساری آسائشیں نہیں ملتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا جو ہے ہمیں ٹیسٹ کرنے کے لیے بھیجی ہے، اور جو ٹیسٹ پاس کرے گا اس کے لیے ساری آسائشیں ہیں، مزید ساری آسائشیں ہیں، اور وہ اس کو ملنی بھی ہیں، اور اس کے لیے انتظار کرنا پڑے گا جنت کا۔ تو ایز اے مسلم ہم سب کا یہ بلیو ہے کہ انشاءاللہ ہمیں ایک دن تو جنت میں سب نے جانا ہی ہے، اور وہ ساری آسائشیں جو ہمارے ذہنوں میں ہیں اور ابھی ہیں بھی نہیں، ہم نے انشاءاللہ ان سب کو جو ہے وہ جینا ہے انشاءاللہ۔ دانش بھائی، ہر نعمت کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ شکر ادا کرنا تو اتنی اچھی بات ہے نا، آپ کو کچھ ملے تب بھی، نہ ملے تب بھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ اگر کوئی چیز نصیب میں نہیں لکھتے ہیں یا وہ تھوڑا سا آگے جا کے آپ کو ملتی ہے تو اس میں بھی کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے، اور آپ کو یہ بات جو ہے یہ کچھ عرصے کے بعد ریئلائز ہو جاتی ہے کہ یار اچھا ہوا کہ مجھے وہ چیز وہاں نہیں ملی، اللہ نے ایکچولی نصیب میں یہ لکھا ہے۔ لیکن جو اگر آپ کے پاس نعمت میسر ہے جی، اس کا شکر کرنا بہت ضروری ہے، کہیں ایسا نہ وہ چھن جائے۔ اگر شکر زوال نعمت سے اللہ تعالیٰ، زوال نعمت سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو آمین آمین آمین۔ ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، ایک بریک پر جا رہے ہیں، مختصر سی بریک ہے، جب بریک سے واپس آئیں گے محفل حمد و ثنا، محفل وظائف اور جتنے بھی سیگمنٹس آپ کے پسندیدہ ہیں ان کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اور آج کی محفل خاص بھی بہت خاص ہے، بہت خاص مہمان آنے والے ہیں، سب کچھ ہوگا ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ محفل رمضان دیکھیے محفل رمضان لائیو ٹرانسمیشن روزانہ دوپہر 2 بجے سے صرف گرین انٹرٹینمنٹ پر۔